हाय व्यूअर्स, डिफीट डिजीजेस की सीरीज में मैं डॉक्टर शिरीन आपकी वेल विशर, आपकी खैर ख्वाह हमेशा की तरह आपके साथ साथ, ताकि हम बीमारियों को शिकस्त दे सकें, उनमें कोई भी मुब्तला है तो उसे कंट्रोल कर सके और अपनी ज़िंदगी और आने वाले सालों में जो है हमेशा सेहतमंद रहे। खासकर जैसे अब हालिया ज़माने में पिछले कुछ सालों में बहुत हाई रेट पे जो है वो नज़र आ रहा है कि बच्चे ऑटिज़म का शिकार हो रहे हैं और एडीएचडी का शिकार हो रहे हैं, और वो वालदेन, वो फैमिली कितने कर्बनाक और हालात से और आजमाइश से गुजर रही है। आज से आप देखें, बहुत सालों पहले, खास तौर पर 15-20 साल पहले, इस तरह के केसेस बहुत कम खाल खाल हुआ करते थे। लेकिन अब खुद मेरे अपने जानने वालों में आप यकीन करें कि अगर 10 फैमिलीज हैं तो उनमें से कम 2-3 फैमिली में जरूर कोई ना कोई बच्चा ऑटिज्म के साथ है या फिर एडीएचडी के साथ है। तो अब मैं बात करूंगी समझने के, यही पार्ट 2 है मेरी प्री प्रेगनेंसी प्लानिंग का, इससे पहले वीडियो का, जिसमें कि मैंने ज़रूरी ब्लड टेस्ट बताए हैं कि जो हर मुस्तकबिल में होने वाले वालदेन को देखना ज़रूरी है। तो प्लीज़, आप अगर आपने वो नहीं देखी है तो वो देख लें। और इसके साथ साथ आज मैं आपको बता रही हूँ साइंस की बुनियाद पर एक मुकम्मल, महफूज और आसान कबल अज हमल प्री प्रेगनेंसी हेल्दी बैलेंस डाइट प्लान, जो मुस्तकबिल के बच्चे में ऑटिज्म, एडीएचडी जैसी और दीगर जहनी कमजोरी, जिस्मानी नकाइस, कमजोर मुदाफ़ियत, कम वजन, इस तरह की मेंटली डिस जो है मेंटली रिटार्डेड होना जिसको समझा जाता है, डाउन सिंड्रोम है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स हैं, बहुत से हैं। और आजकल इस तरह के, खास कर ऑटिज्म इतना जैसे लग रहा है कि कॉमन ही हुआ जा रहा है। तो मेरी ये वीडियो बहुत अहम है उन सारे वालदेन के लिए जो मुस्तकबिल करीब में दोबारा वालदेन बनना चाहते हैं और उनके यहाँ पहला बच्चा ऑटिज्म, एडीएचडी या किसी भी जिस्मानी जहनी नुक्स के साथ पैदा हुआ है, और उन सारे वालदेन के लिए जो पहली बार प्लानिंग कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि अब वालदेन बना जाए। तो साइंस की बुनियाद पर एक मुकम्मल, महफूज जो है वो मैं आपको प्लानिंग बता रही हूँ डाइट की, कि वो आपको क्या करनी है कम अज कम अपनी प्रेग्नेंट होने से 3 से 4 महीने पहले, जो कि दुनिया की मारूफ तंजीमों हार्वर्ड, WHO, ACOG और दीगर तमाम एक्सपर्ट के गाइडलाइन से मुताबिकत रखते हैं। तो कबल अज़ हमल बेहतरीन गज़ा हेल्दी बैलेंस्ड प्री प्रेगनेंसी डाइट क्या है? नंबर 1, फॉलिक एसिड और फोलेट से भरपूर गज़ाएं, जो कि दिमाग और असाबी नाली, न्यूरल ट्यूब की हिफाजत करते हैं और ऑटिज्म और पैदाइशी दिमागी नुक्स से बचाने में बुनियादी किरदार अदा करती हैं। रोज़ाना शामिल करें अपनी ग़िज़ा में पालक, मेथी, साग, दालें जैसे मसूर, मूंग, चने, लोबिया, ब्लैक बीन्स, चने और चने की दाल, आवाकाडो या कोई भी हेल्दी फैट, और ब्रोकली जैसे कि वो गोभी की तरह ग्रीन होती है। इसके साथ रोज़ाना 400 से 800 mcg फॉलिक एसिड सप्लीमेंट लाजमी लें। इसके बाद आता है दूसरे नंबर पे ओमेगा 3 और डीएचए सप्लीमेंट, जो कि बच्चे के दिमाग का बुनियादी फ्यूल बनता है। बहुत मजबूत रिसर्च है कि डीएचए बच्चे की आईक्यू बेहतर करता है और ऑटिज्म और एडीएचडी के रिस्क को कम करता है। ये दिमाग के खलिए बच्चे के सेहतमंद बनाता है। हफ्ते में कम से कम 2 से 3 बार आप कोई भी चिकनी फिश, सालमन, सर्डिन, मैक्रेल या टोना या आपके इलाके में जो भी चिकनी मछली मिलती है वो जरूर खाएं। बाज लड़कियां हैं कि उन्हें मछली नहीं भाती, वो नहीं खाती, तो फिर आप इसका सप्लीमेंट लें रोजाना, जो है वो ऐसा जो ओमेगा 3 जिसमें कि डीएचए सप्लीमेंट 300 मिलीग्राम से 600 मिलीग्राम हो, और ग़िज़ा में ये अखरोट, चिया सीड और फ्लैक्स सीड्स में पाया जाता है। नंबर 3 पे आता है विटामिन डी, जो कि दिमाग प्लस मुदाफ़ियत प्लस हार्मोन को बैलेंस करता है। कम विटामिन डी भी अगर माँ में हो तो ये बच्चे में ऑटिज्म और एडीएचडी, कमज़ोर मुदाफ़ियत, मूड डिसऑर्डर के साथ मुंसलिक पाया गया है। अपनी खुराक में इसके लिए अंडे, वही चर्बी वाली मछली शामिल करें, और धूप में रोजाना 15 मिनट जरूर रहें। विटामिन डी सप्लीमेंट अगर लेवल कम है तो जरूर लें। चौथे नंबर पे आता है विटामिन B12, जो कि दिमागी नशो नुमा का लाजमी जुज़्व है और इसकी कमी दिमाग की वायरिंग को मुतासिर करती है, तो रोजाना इस्तेमाल करें। अंडे, दूध, दही, मछली।
دالیں اگر ویجیٹیرین ہوں تو سپلیمنٹ ضروری ہے۔ نمبر 5 پہ آتا ہے پروبائیوٹکس اور پری بائیوٹکس، جو کہ ہیلدی گٹ کے لیے ضروری ہیں۔ آپ کی آنتوں میں، جیسے کہ میں پہلے بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ ہیلدی بیکٹیریاز ہیں ٹریلین کی تعداد میں، تو وہ اگر آپ اس کا خیال نہ رکھیں، اپنی آنتوں میں الا بلا بھرتے جائیں جنک فوڈز اور غلط قسم کے آئل میں پکے ہوئے کھانے، باہر کے کھانے، تو یہ آپ کے آنتوں کو متاثر کرتے ہیں، آپ کے ہیلدی گٹ بیکٹیریا بہت کم ہو جاتے ہیں، اور اس سے بھی بچے کا برین متاثر ہو سکتا ہے۔ اب جو گٹ ہیلتھ پر یہ مضبوط تحقیق موجود ہے کہ ماں کی جو گٹ ہیلتھ ہے، وہ جو گٹ برین ایکسس ہے، وہ بچے کی مینٹل ہیلتھ کو شیپ کرتی ہے۔ تو پرو بائیوٹکس میں آ جاتے ہیں دہی، لسی، اچار، اور ایک جو ہے وہ بند گوبھی کا بھی وہ بنتا ہے ساور کراؤٹ، اس کی آپ ترکیب دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب وغیرہ پہ یا نیٹ پہ کہیں بھی۔ اس کے علاوہ پری بائیوٹکس میں آتا ہے کیلے، سیب، دلیا جیسے اوٹس، لوکی، چقندر، اور جو ہے شکرقندی۔ اس کے بعد نمبر 6 پہ آ جاتا ہے آئرن، کولین، ٹھیک ہے، آئرن اور کولین اور آیوڈین، یہ دماغی نشو و نما کے 3 بنیادیں ہیں۔ جیسے کہ آئرن کی کمی سے ذہنی کارکردگی متاثر اور پیدائشی نقائص کا خطرہ بڑھتا ہے۔ اس کے جو ہیں ذرائع ہیں وہ پالک، دالیں، سرخ گوشت، لیکن بیلنس، خشک خوبانی اور مولی کے پتے۔ پھر آتا ہے کولین، دماغ کی میموری سسٹم کو بہتر بناتا ہے، اس کے ذریعے انڈے کی زردی، مچھلی، لوبیا اور پنیر۔ اس کے بعد آتا ہے آیوڈین، تو ماں کے جو ہارمون ہوتے ہیں وہ بچے کے دماغ پہ بھی متاثر ہوتے ہیں، تو آیوڈین کے لیے جو ہے وہ آپ آیوڈین والا نمک، انڈے اور مچھلی لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے رنگین سبزیاں اور پھل، یہ ان میں برین اینٹی آکسیڈنٹس ہیں، یہ اس کے بڑھانے میں مدد کرتے ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ وہ اجزاء ہوتے ہیں جو ہماری باڈی سے تمام زہریلے مادوں کو خارج کر دیتے ہیں۔ تو اینٹی آکسیڈنٹس آٹزم کے رسک کو ریڈیوس کرنے میں بہت مددگار ہیں۔ تو روزانہ کم از کم 4 سے 5 سرونگ گاجر، ٹماٹر اور بیریز، امرود، سیب، کیوی، پالک، شملہ مرچ، ان سب چیزوں کی ملی جولی لیں۔ اور اب آپ کو کن غذاؤں سے مکمل پرہیز کرنا ہے جو کہ بچے کی دماغی نشو و نما پر منفی اثر ڈال سکتی ہیں؟ شکر اور میٹھے مشروبات، جو کہ آپ کی اس کو انسولین کو بہت تیز کرتے ہیں، ہائی کرتے ہیں تیزی سے، اور بچے کے دماغ کے ڈیولپمنٹل پاتھ ویز کو خراب کرتے ہیں۔ فاسٹ فوڈ، پروسیسڈ فوڈ کے خطرات بھی بڑھا دیتے ہیں اے ڈی ایچ ڈی کو۔ مصنوعی رنگ اور فلیورز، جو کہ آپ دیکھتے ہیں زیادہ تر باہر کی آپ اگر کھا رہے ہیں، بریانی، زردے، آئس کریم، مختلف مٹھائیاں وغیرہ، ان سب میں ہوتے ہیں مصنوعی رنگ اور فلیورز، ان کی شدت بھی براہ راست جڑے ہوئے ہیں اے ڈی ایچ ڈی سے۔ اس کے علاوہ مصنوعی میٹھے بھی، ایسپارٹیم، سکرالوز وغیرہ، یہ جو بھی ڈائٹ پیپسی وغیرہ ہیں اور جتنے بھی ڈائٹ کھانے ہیں یا ڈرنکس ہیں، یہ بھی نیورولوجی پر اثر ڈال سکتے ہیں۔ اور پھر آ جاتی ہے سب سے زیادہ جو زہریلا ثابت ہو سکتا ہے، وہ ہے اسموکنگ، ویپنگ اور شیشہ۔ یہ بچے کے دماغ کو مستقل بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، الکوہل، اور بچے کا ذہن بری طرح متاثر ہو سکتا ہے۔ امید کرتی ہوں میری ویڈیو کو لائک کریں گی، سبسکرائب کریں گے اور آگے بھی شیئر کریں گے، اور پلیز اپنی خوراک میں یہ سب چیزیں ضرور شامل کریں تاکہ آپ مستقبل میں ہر طرح سے ہیلدی بچے کے دماغی، جسمانی، ہر طرح سے صحت مند ذہین بچے کے ماں باپ بن سکیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ۔ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں۔ تب تک کے لیے بائے۔